बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। और आज आपसे एक मौजू पे बात करना चाह रहे हैं कि भाई मर्द मजलूम है या औरत मजलूम है। तो मेरे साथ मेरे बहुत अच्छे दोस्त अबरार हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं और मैं अबरार साहब से सवाल करना चाहता हूँ कि अबरार साहब मुझे बताएं कि इस माशरे के अंदर मौजूदा सूरत हाल जो है इसमें मर्द मजलूम है या औरतें मजलूम हैं। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो तमाम देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। और जैसा कि उमैस भाई आप जानते हैं कि मैं अवामी तर्जुमान के उन्वान से लोगों तक अपने ख्यालात पहुंचाता हूं। और अवामी तर्जुमान उसी को कहते हैं कि जो आम लोगों के दरमियान में बैठ के उनकी सोचों को जमा करता है और लोगों को आगे उसको फॉरवर्ड करता है। तो आपने आज जो टॉपिक रखा है तो ये टॉपिक बड़ा मतलब दिलचस्प टॉपिक है और लोग इसमें मुख्तलिफ सवाल भी उठ सकते हैं। लेकिन आपसे अभी मैं सिर्फ इतना पूछना चाहूँगा, आपने टॉपिक तो बता दिया कि मर्द मजलूम है या औरत। मैं पहले आपसे सवाल करना चाहूँगा बतौर मतलब मेज़बान कि आप जैसे मेज़बानी कर रहे हैं इस उन्वान की, तो आपकी नज़र में मकसद कौन मजलूम है, औरत मजलूम है या मर्द? ये मुझे आप पहले जवाब दें। हाँ, जवाब तो खैर आपका सवाल आपने मुझे ही फंसा दिया। अगर मैं एंटी लेडी की बात करता हूँ तो फीमेल में फंसा, और अगर मैं मर्द के खिलाफ नहीं, ये कॉमन सी बात, लेकिन कॉमन सी बात ये कि औरत तो मजलूम है लेकिन मर्द भी मजलूम है। मर्द के ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। बचपन के बाद जब वो बड़ा होता है तो बहनों की शादी की, फिर अपनी पढ़ाई की, घर चलाने की, उसके बाद बीवी की, साथ में माँ की। तो मर्द तो साथ साथ बहुत सारी औरतों को पालता है और पालने वाली ज़ात अल्लाह की है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक मर्द के लिए इस तरह का निज़ाम रखा हुआ है। मर्द भी मजलूम है और कहीं जाके औरत भी मजलूम साबित हो जाती है। मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो मर्द ज़्यादा मजलूम है। जी बराबर भाई। तो मर्द के ज़्यादा मजलूम होने की वजह ये नहीं कि मैं मर्द हूँ। वजह ये कि अगर आप देखें बज़ाहिर तो अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम देने के लिए एक बंदा अपनी पूरी ज़िंदगी लगा देता है। सही है, क्या दिन है, क्या रात है, सुबह है, शाम है, कुछ भी नहीं पता होता। सुबह निकलता है, रात को घर आता है, त्योहार क्या है नहीं पता। बस उसके बच्चे अच्छे कपड़े पहन लें, अच्छा खा लें, अच्छा पहन लें, बस एक मर्द की ज़िंदगी ऐसी है। इससे पहले वो बहनों के ऊपर और माँ के ऊपर ज़िंदगी अपनी निछावर करता है और ये फ़र्ज़ है उसका, करना चाहिए उसको। लेकिन अबरार साहब आपने मुझसे सवाल करा तो मैंने बोला कि मेरे हिसाब से तो मर्द मजलूम है, औरत मजलूम नहीं है। देखें उमैस साहब, मैं अब आपको इसीलिए मैंने आपसे सवाल किया था कि आपने अपने जवाब में आधी से ज़्यादा बातें तो खुद तशरीह कर दी हैं। सही है। यानी कि अल्लाह ताला ने औरत को जो मकाम अता किया है इस माशरे में, इस दुनिया में, ठीक है, उससे हम किसी भी तरीके से इनकार ही नहीं कर सकते। देखिए ज़ाती किरदार अपने अपने सबके होते हैं, ठीक है ना। हर घर में एक मामला अच्छे बुरे चल रहे होते हैं तो उस नज़र से उसके जो उसकी पोजीशन होती है घर की, उसके हिसाब से उसको किसी को मकसद एक उसकी इज्जत होती है या किसी की अल्लाह ना करे तो मकसद इज्जत ना होने वाली बातें सामने आती हैं। तो अगर आप मेरे व्यूज़ या आम लोगों के कॉमन व्यूज़ अगर जानना चाहते हैं तो मैं ये समझता हूँ आपकी बात अपनी जगह दुरुस्त है कि मर्द माशरती हवाले से यकीनन, यानी उस पर जिम्मेदारियाँ होती हैं जो शरई तौर पे उस पर डाली गई हैं। ये कोई मकसद ये नहीं है कि आप घर में पैदा हो गए और 2 साल 3 साल मकसद बड़े होने के बाद शऊर की मंजिल पे जब आप आते हैं तो आप पे जिम्मेदारियाँ नीचे से ला दी जाती हैं। नहीं, ये हमारे दीन इस्लाम में जो एक पैगाम दिया गया है उसमें हर एक की जिम्मेदारियाँ अल्लाह ताला ने तमाम जावियों से मकसद महफूज कर दी हैं, ठीक है। अब उसको वो चाहे वो मर्द हो या औरत, वो किस तरीके से उस जिम्मेदारियों को अच्छे अंदाज से निभाने की करता है। तो बात यह कि देखिए, मर्द माशरती हवाले से जिम्मेदारियों का तयन यकीनन उसके लिए बहुत अहम है, बहुत कठिन है। और औरत, अगर आप गौर करें तो औरत मर्द से ज़्यादा अपनी जिम्मेदारियों को निभाने की अहल रखती है और उस पर वो हुकूक उसकी जगह अपनी जगह है। मिसाल है कि वो आप तो घर से मर्द जो है बाहर चला जाता है कमाने के लिए, फिर वो घर की तमाम जो बच्चों की जिम्मेदारियाँ, उनको तरबियत देने की जिम्मेदारियाँ, उनके आने वाले मुस्तकबिल को दवाम बख्शने के लिए जो अमूर अंजाम देने वो औरत पे आते हैं। और औरत तो अगर आप एक शरीक पार्टनर ज़िंदगी का होने के नाते अच्छे अंदाज से शुरू से लेके चल रहे हैं तो कहीं आपके बच्चों को वो कभी भी कोई मसल ऐसी तरबियत नहीं दे सकती कि वो माशरे में मसल शऊर हासिल करने के बाद वो माशरे में कोई ऐसा काम करेंगे जिससे आपकी यानी उस घराने की या उस ख़ानदान की इज्जत पे कोई दाग आए, ठीक है।
تو عورت پہ زیادہ تر ذمہ داری ہوتی ہے. تو اگر مظلومیت کی بات کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ عورت اپنی جگہ ذمہ داریوں کے حساب سے اگر وہ خدا نہ خواستہ پوری نہیں ہو پا رہی, اپنے ذمہ داری نبھا نہیں پا رہی, تو اس کو پھر مختلف سوالات. نہیں تو ابراز صاحب معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, عورت تو ذمہ داری نبھاتی ہے اور ایک مرد کو پروان چڑھاتی ہے, بے شک اس بات میں تو سچائی ہے, لیکن ابراز صاحب کیا مرد اپنی ذمہ داری نہیں نبھاتا؟ بالکل مرد تو نبھاتا ہے. پوری زندگی اپنی, میں نے پہلے بھی بتایا, آپ نے مجھ سے سوال کرا, مرد تو اپنی پوری زندگی ایک عورت کے نام کر دیتا ہے. اب میں آپ کو اس کا جواب اس طرح دیتا ہوں. دیکھیں, مرد کو تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا ایک حق یہ بھی دیا ہے کہ اگر مثال ہے کہ تم کسی بھی مثلا اپنی جو منقوہ ہے, آپ کی جو اہلیہ ہے, بیوی ہے, اگر آپ اس کے ساتھ ایک خاندان ایک کنبے کو پال رہے ہو, اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک اتنا وسیلہ دے دیا ہے کہ تم ہر طریقے سے تمام ذمہ داریاں پوری کرو, لیکن مرد ایک ایسی فطرت کا مالک ہوتا ہے, زیادہ تر جو تجربہ بھی ہے, تجزیہ بھی ہے, تو وہ اپنے شریعت کو اپنے زاویے سے سوچتے ہوئے اپنے مثلا ایک سے زیادہ بیویاں بھی پال لیتا ہے, ٹھیک ہے نا, 2 بیویاں بھی رکھتا ہے, 30. اب موجودہ وقت میں تو اب تھوڑا قانون میں تبدیلی آ گئی, لیکن اب سے کچھ عرصے پہلے تک جو تھا نہیں وہ ایک الگ بحث ہے سر. میں جو کہنا چاہ رہا ہوں میں سب اس کو سنے آپ. صحیح ہے. اور مرد تو ایک 2 یا 3 بیوی ایک ساتھ رکھ سکتا ہے. یہ تو آپ فائدے والی بات کر رہے ہیں. یہ تو عورت بات, اب عورت پہ آ جائے نا, یہ بات عورت نے اللہ تعالیٰ نے دیکھیے, میں میری ویڈیو کوئی بھی خاتون دیکھ رہی ہوں, میں ہرگز اس کا دفاع نہیں کر رہا کہ آپ مردوں کے لیے کہ 2 شادیاں کریں, خاتون کا دفاع نہیں کر رہا ہوں, میں جو بات ہے وہ کر رہا ہوں, 2 شادیاں کریں یا 3 شادیاں کریں, میں اس چیز کا دفاع نہیں کر رہا. صحیح ہے, میں تو صرف یہ بول رہا ہوں کہ مرد مظلوم ہے یا نہیں ہے. میں آپ سے یہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں, اگر یہی حقوق یا یہی حق اگر عورت کو تقویز کر دیا جاتا خدا نہ خواستہ, تو پھر آپ سوچیں مرد کی کیا پوزیشن ہوتی. پھر آپ پھر کہہ سکتے تھے کہ مرد مظلوم ہے. اگر دیکھا جائے تو ابھی مطلب عورت بند ہاں, عورت کو ایک طلاق جیسا یا خلا جیسا ایک وہ ہتھیار دیا گیا ہے شریعت کی طرف سے, لیکن ہماری جو مشرقیت ہے وہ ان چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے عورت بڑا سوچتی ہے پہلے. بھائی گزشتہ دنوں ابھی مختلف چینلز پہ بھی آ رہا تھا کہ ایک پروفیسر تھے, انہوں نے شادی کری اور وہ بینکٹ میں بہت زیادہ پٹے, یعنی کہ وہ شادی کرتے ہوئے ولیمہ تھا اس دن ان کا, وہ بہت پٹے. تو یہ حق تو چھوڑ دیں کہ مرد کو حق ملا ہوا ہے 2 شادی. دیکھیں یہ میں صاحب یہ مس ہینڈل ہونے والی باتیں انہوں نے نہیں پرمیشن ہی نہیں دی, کوئی بیگم دے گی پرمیشن؟ سن تو نہیں, اس میں کمنٹ ضرور دئیے گا, آپ کو پرمیشن دیں گے اپنے شوہر کو شادی کرنے کی؟ دیکھیں ایسے بہت سارے ہیں اس معاشرے میں بیٹھے ہوئے جو 2 3 بیویاں ایک ساتھ جڑ کے چل رہی ہیں. سر وہ 1% بھی نہیں ہے سر. 1% بات یہ ہے کہ آج کے معاشرے میں ابھی آپ نے جن صاحب کا ذکر کیا, میں نے جیسے بھی کہہ رہا تھا وہ مس ہینڈل ہونے والی بات ہے. وہ بڑے معتبر انداز سے اپنے سسٹم, یعنی اب جو تیسری بیوی کو لانا چاہ رہے تھے, لیکن انہوں نے ایک ہوتا ہے نا مس ہینڈل کرنا, یعنی سر پرمیشن لینا بھی ضروری ہے, پرمیشن لینا بھی ضروری ہے. اور اس سے اگر انہوں نے کوئی, یہی تو میں آپ سے بتانا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے کاغذی کوئی کارروائی نہ کر کے کوئی تیسرا اسٹیپ لیا, تو اس میں وہ جو صورتحال ان کے ساتھ ہوئی وہ پھر ایک لحاظ سے ان کی اپنی غلطی کی وجہ سے ہوئی. اچھا, یعنی کہ آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ بندہ مظلوم تھا. میں مظلوم تو اس کو تو مظلوم تھا, یعنی کہ ابراز صاحب اس کو مظلوم نہیں کہہ رہا, لیکن انہوں نے طریقہ کار غلط سوسائٹی کے پلیٹ فارم سے ابراز صاحب نے خود قبول کر لیا کہ مرد مظلوم ہے. یہ دفاع کر رہے تھے خاتونوں کا, لیکن آپ ان کو خود کنفرم ہو گیا کہ مرد مظلوم ہے. آپ کا ٹائم کا مجھے پتہ نہیں, اگر آپ ٹاپک کو تھوڑا دیر چلنے دیں گے تو میں ساری چیزیں بذات نہیں سر, اصل میں ٹائم اتنا ہے ہی نہیں, اور آپ کو پتہ ہے ابھی ایک اور جگہ جانا ہے ویڈیو بنانے کے لیے. دیکھیں میرا ویڈیو بنانے کا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں تھی, اور میری طبیعت بھی سیٹ نہیں ہے, لیکن میں نے سوچا کہ آج میں ویڈیو بناؤں, اور آج میں آیا تھا کافی دن بعد اپنے چینل کے اوپر. تو میرے پاس بہت سارے SMS بھی آ رہے تھے, اور جو واقعہ ہوا ہے پچھلے دنوں اس کے حوالے سے بھی میں دیکھ رہا تھا ٹویٹر وغیرہ پہ کہ مرد مظلوم ہے, عورت مظلوم ہے. تو میں نے سوچا کہ آج بات کروں. میرا کوئی ذاتی اختلافات نہیں ہے عورتوں سے, میرے گھر میں بھی عورتیں موجود ہیں اور میں بہت عزت کرتا ہوں عورتوں کی, لیکن دیکھیں بھائی مرد تو مظلوم ہے. پاکستان زندہ باد, اپنا خیال رکھیے. ابھی اینڈ نہیں کریں, میں اینڈ کرنا پڑے گا سر, اینڈ کرنا پڑے گا. اللہ حافظ.